औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अला माल मदीना वसल्लम तस्लीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज पूरी दुनिया को मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ। ये मैसेज है इमाम की तरफ से और अब्दुल्ला हाशिम अब्बा सादिक अलैहिस्सलाम की तरफ से। जैसे कि हमने आज भी शो में बताया कि दुनिया में जो अना है दुनिया में फैली हुई है, हर कोई अपने नफ्स की और अपने रूह की हिफाजत नहीं कर रहा। आप अपनी अना को मारेंगे और अपने नफ्स की जो उसको नफ्स को पाक करेंगे तो आप अपनी रूह को बचा सकेंगे। इसीलिए मैं पूरी दुनिया को एक नबी की, जैसे कि नबियों पर भी बहुत इम्तिहान आए हैं, हर नबी ने अपना इम्तिहान खुद दिया है। जैसे कि उन नबियों में से एक नबी हैं अय्यूब अलैहिस्सलाम, जिन्होंने बहुत बड़ा इम्तिहान दिया और सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। ऐसे ही उन्होंने, जब अल्लाह सुब्हान ताला ने उन्हें हर चीज़ से नवाजा हुआ था, तो क्या हुआ कि अल्लाह सुब्हान ताला ने उनके हाथ 7 बच्चे भी दिए, दौलत, माल, हर चीज़, माल और मोशियाँ सब कुछ थी। एक दिन अल्लाह सुब्हान ताला ने, इब्लीस ने अल्लाह सुब्हान ताला से कहा कि तुम कहते हो कि मेरा सबसे अच्छा मानने वाला नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम है, तो तू क्या, अब अल्लाह सुब्हान ताला को चैलेंज किया था उसने कि इससे इसके माल, औलाद और इम्तिहान में डाल, देखते हैं कि ये कैसे सब्र करता है। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा कि ये मेरा नबी सब्र वाला नबी है, ये सब्र करेगा। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने उनकी औलाद, जान, माल, हर चीज़ ले ली और 7 बच्चे भी उनके मर गए और उनकी माल मुझे ये हालत होगी कि बीमारी ऐसे लगी कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को कीड़े पड़ गए और कोई इंसान उनके पास नहीं बैठता था, क्योंकि उनकी बदन से बदबू आती थी और कीड़े जो है गिर गिर कर जब नीचे गिरते थे तो उठा उठा कर लगाते थे कि ये और खा इसको। इतना सब्र था अय्यूब अलैहिस्सलाम में कि ऐसा वक्त था कि उनकी जो ज़ौजा है उनको बाहर लोगों के घरों में काम करना पड़ा और काम करके वो अपने गुजारा करते थे। एक दिन इब्लीस ने भी कहा था उनकी बीवी को कि तुम क्या करो, अय्यूब अलैहिस्सलाम को कहो कि सदका दे, और सदका देने से आपका जो शौहर है वो ठीक हो जाएंगे। जब बीवी ने आकर उनकी ज़ौजा ने बताया कि हम क्यों ना सदका दें तो आप ठीक हो जाएंगे, तो अय्यूब अलैहिस्सलाम को ये बात अच्छी न लगी। उन्होंने कहा कि क्या मैं सदके पर यकीन तो नहीं रखता, मैं अल्लाह पर यकीन रखता हूँ, जिसने ये बीमारी दी है वही ठीक करेगा, क्योंकि हमने कितने साल अपने ऐश व हशरत से गुजारे हैं और इतने साल हम इम्तिहान भी अल्लाह का देंगे। तो उन्होंने कहा कि ये, उनको इतना बुरा लगा कि उन्होंने कहा कि जो तुमने ये बात की है, मैं जब ठीक हुआ तो मैं आपको 100 कोड़े लगाऊंगा। जब एक दिन ऐसा हुआ कि हर चीज़ जो है वो, जब अय्यूब अलैहिस्सलाम जो है वो घर पर थे, अकेले थे। जब अल्लाह सुब्हान ताला जब नबियों के इम्तिहान लेता है तो उनको नवाजता भी है, जैसे कि हर नबी का इम्तिहान हुआ, जैसे नूह अलैहिस्सलाम का हुआ था, आदम अलैहिस्सलाम का हुआ था, इब्राहिम, हर नबी ने इम्तिहान दिया है, हर नबी इम्तिहान में पास हुआ है, क्योंकि हर दौर में बलीस साथ साथ था। जैसे कि इब्राहिम के ज़माने में नामरूद था, वो अपने आप को खुदा खिलाता था। ऐसे ही बहुत से नबियों को बहुत से इम्तिहानों से गुजरना पड़ा, पर उन्होंने सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा और ना उन्होंने अपने नफ्स की सुनी है, हमेशा अपनी रूह की सुनते थे और अल्लाह सुब्हान ताला के हुक्म पर चलते थे। उन्होंने क्या किया कि एक दिन उनकी बीवी बाहर काम के लिए गई हुई थी, लोगों ने काम भी देना बंद कर दिया था, ये हालत आ गई थी कि फाके पर फाके आने लगे थे। तो जब उनकी बीवी ने ये कहा तो उन्होंने कहा कि मैं आपको 100 कोड़े लगाऊंगा। ये अल्लाह को इतनी अदा पसंद आई कि अल्लाह सुब्हान ताला ने एक दिन कहा कि अय्यूब अलैहिस्सलाम को कि अपने सहन में अपना पैर ज़ोर से पैर मारो। उन्होंने अपना फुट ज़ोर से मारा तो चश्मा फूटा। उस चश्मे का पानी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर पड़ा तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की सारी बीमारी जो है वो ठीक हो गई। और वो ही जब उनकी बीवी घर पर आई तो उन्होंने कहा कि मैं तो अपने हामद को यहाँ पर छोड़ कर गई हूँ, तो वो कहाँ है? उन्होंने कहा मैं अय्यूब हूँ।
تو بہرحال بہت خوش ہوئے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں بہت سی چیزوں سے نوازا، اولاد بھی دی، مال بھی دیا، موشیم دی، دولت بھی دی۔ دولت کی تو بارش ان کے گھر پر ہوئی تھی، اتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ جتنا امتحان بڑھا اتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ امتحان کے بعد اتنا ہی ان نبیوں کو نوازتا ہے۔ ہر انسان کا امتحان ہوتا ہے جو صبر کے ساتھ تھے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ صبر کرو، صبر سے مجھے مانگو، تم پن کری یا پھل میں دوں گا۔ تو اسی لیے ایوب علیہ السلام نے بہت صبر کے ساتھ یہ کیا۔ تو ایک دن انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا کہ میں نے ایک وعدہ کیا تھا، میں اپنی بیوی کو 100 کوڑے ماروں گا، تو میں کیا کروں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تم ایسا کرو کہ تم نے بھی وعدہ کیا ہے، نبی ہو، وعدہ خلافی نہ ہو آپ کے ساتھ، تو آپ ایسا کریں کہ ایک باہری ہے اس کے تنکے لے کر اس کو گنو اور اس کو باندھو، وہ مار دو، آپ کی جو وعدہ ہے وہ بھی پورا ہو جائے گا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیا ہوا جو آپ نے کیا ہوا وعدہ ہے وہ ایسے ہی پورا کر دینا۔ تو یہ ہے نبی ایوب علیہ السلام کے صبر کی کہانی، اور انہوں نے اپنے نفس کی نہیں سنی، اپنی روح کی سنی ہے۔ ہم یہی دنیا کو میسج دینا چاہتے ہیں، اپنی انا کو مارو، اور اپنے نفس دو قسم کے، اچھا نفس بھی ہے، برا نفس بھی ہے۔ نفس مطمئنہ ہو کر، جیسے مولا حسین نے کربلا میں نفس مطمئنہ ہو کر اپنا سب کچھ قربان کیا تھا، ایسے ہی تم اللہ کے راہ پر ہر چیز قربان کرو۔ یہی وقت امام ہے، یہ ایک امام کا قیام کا دور ہے۔ ان نبیوں کی کہانی اس لیے سناتے ہیں کہ یہ نبیوں نے کتنے صبر کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قربت پائی اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک گئے۔ ایسے ہی ہم کہتے ہیں کہ امام زمانہ کے پاس جانا ہے اور ان سے ملاقات کرنی ہے۔ سب ٹک ٹاک پہ لوگ پوچھ رہے ہیں تو ہم ان کو رائے بتا رہے ہیں کہ عبداللہ ہاشم ابا صادق علیہ السلام امام کی رائے موار کرنے کے لیے آئے ہیں۔ یہ دروازہ امام ہے، جیسے کہ امام علی علیہ السلام رسول پاک علم کے شہر تھے، امام علی ان کا دروازہ تھے، ایسے ہی یہ امام زمانہ علم کے شہر ہیں، عبداللہ ہاشم ابا صادق علیہ السلام ان کا دروازہ ہے۔ اسی لیے اس دروازے کے پاس آؤ، راستے اپنے آپ مل جائیں گے۔ 24 گھنٹے یہ دروازہ ہر کسی کے لیے کھلا ہے۔ ایسے ہی ہر نبیوں نے اپنے نفس کو مارا، اور نفس کی نہ سنو، روح کی سنو اور اپنے روحیں بچاؤ۔ یہ آخری زمانہ ہے، قیام کا زمانہ ہے، اپنی روحوں کو بچا لو، یہی وقت امام ہے۔ اس کے بعد دروازے بند ہو جائیں گے۔ جو ابا صادق علیہ السلام کے پاس اس وقت پہنچ آیا، وہی اصلی امام کے پاس اس کی زیارت ہو جائے گی۔ امام کے پاس پہنچانے کے لیے ابا صادق علیہ السلام دنیا کو آئے ہیں، تعلیم دینے کے لیے، کیونکہ ان کا دعویٰ پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے۔ یہ مغرب سے مشرق کی طرف آ چکا ہے، یہ سورج کی کرنوں کی طرح پوری دنیا میں پھیل چکا ہے، اور پوری دنیا آ رہی ہے۔ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھو اور دیکھ کر اندھے گونگے بہرے نہ بنو۔ اس لیے میں پوری دنیا کو، میرا یہی میسج ہے، ہم یہی میسج دینا چاہتے ہیں کہ پہچان کرو، اپنے روح کو جگاؤ، روح کو بچاؤ، اور یہی وقت ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد علی آل مدینہ وسلم تسلیما۔